Dear students, today our topic is third century crisis in Roman Empire. ये आपकी थर्ड थीम जो है एन एम्पायर अक्रॉस 3 कंटिनेंट्स, तो उसी का टॉपिक है. आपको मालूम है दिस Augustus was the man who ended the republican form of government in Roman Empire in 27 BC. And after that, there was peace, prosperity, law and order in whole Roman civilization for about 2.5 centuries. हर तरफ खुशहाली थी, सब कुछ था. लेकिन तीसरी सदी जब क्लोज में पहुंची थी, जब हम तीसरी सदी में पहुंचते हैं, हम देखते हैं कि इसी रोमन सिविलाइजेशन में जो जहाँ 2-3 सदियों तक खुशहाली रहा, अमन रहा, there occurred a crisis which is called as third century crisis. तो ये थर्ड सेंचुरी क्राइसिस है क्या? असल में ये ऐसा हुआ कि थर्ड सेंचुरी तक जब हम पहुंचते हैं, उस वक्त वहाँ पर अफरा तफरी हुई, वहाँ क्राइसिस हुई. वहाँ की जो क्राइसिस हैं, आज हमें पढ़ना है कि उसकी वजूहात क्या थी. जो क्राइसिस हुई इसमें थर्ड सेंचुरी में, उसकी क्या वजूहात है. दैट इज द टॉपिक हियर वी आर गोइंग टू डिस्कस. जो इसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट बात यह है कि आपको ये मालूम होना चाहिए जियोग्राफिकल लोकेशन ऑफ दिस रोमन एम्पायर. तो अब जब आप जियोग्राफिकल लोकेशन देखोगे, मैप देखोगे, तो आपको सीधा वहां नजर आएगा कि इस रोमन एम्पायर के ईस्ट में जब हम जाएंगे तो वहां पर ईरानियन एम्पायर थी. तो उस ईरान एम्पायर में जो उस वक्त के रूलर्स थे उसको हम बोलते थे ससानियंस. दे केम इनटू पावर इन 224 AD. यानी ईरान में सासानियों की हुकूमत आ गई 224 AD में. तो उन्होंने रोमन एम्पायर की, वो एक मजबूत हुकूमत थी, तो उन्होंने रोमन एम्पायर पर लगातार पैदल पे लगातार हमले किए. और ऐसे हमले किए अकॉर्डिंग टू ए फेमस रॉक इंस्क्रिप्शन. एक मशहूर इंस्क्रिप्शन है. अकॉर्डिंग टू दैट इंस्क्रिप्शन about 60,000 Roman soldiers were murdered in these invasions. तकरीबन 60,000 इसमें फौजी मारे गए इस उनकी उस यलगार में इस सदी में. और उनकी जो ईस्टर्न कैपिटल थी, द ईस्टर्न कैपिटल ऑफ दिस रोमन सिविलाइजेशन, दैट इज एंटियोक, जिसको बोलते हैं अंताकिया, हम बोलते हैं उर्दू में. तो आज ये तुर्की के साथ ये एरिया है. तो वहां पर उन्होंने इस पर कब्जा भी किया. इसी सेंचुरी में इतने फौजी मर गए, तकरीबन 60,000 ड्यू टू दिस ईरानियन इन्वेजन. और उनकी जो ईस्टर्न कैपिटल थी, तो ईस्टर्न कैपिटल भी जो है वो भी इन ईरानियों के कब्जे में आ गई. तो एक दचका उनको पहला लगा. ये एक मेन रीजन है दिस थर्ड सेंचुरी क्राइसिस का. दूसरा पॉइंट जो है that it is incessant invasion of Germanic tribes. You must have heard about these Germanic tribes. There was the tribes, wandering tribes of northern Europe. तो इनका काम यही था, ये मुख्तलिफ इलाकों पर इन्होंने हमले किए. These were like nomadic tribes. तो उनके भी लगातार इन पर हमले हुए फ्रॉम वेस्ट साइड. हम जब देखते हैं ये ईस्ट साइड की था ईरान, तो वेस्ट और नॉर्थ की तरफ से इनको जर्मेनिक ट्राइब्स के लगातार इन्वेजन हुए, जिसमें से फ्रैंकस थे, गोथस थे और अल्मेनाई के थे. तो ये मुख्तलिफ ये 3 मशहूर ये जर्मेनिक ट्राइब्स थे, फ्रैंक्स, गोथ्स एंड अल्मेनाई. तो इन्होंने ये लगातार हमले किए. जैसे ईरान ने इनको ईस्ट में कमजोर किया, और नॉर्थ और वेस्ट साइड में जो इनको लगातार हमले हुए वो इन जर्मेनिक ट्राइब्स के जरिए से हुए, जो कबायली थे, जो ये फाइटिंग वॉरियर्स थे. तो उनका इनको नॉर्थ और वेस्ट में इनकी तरफ से भी इनको लगातार हमले होने पड़े. और तीसरी बात जो थी, दैट वाज इंटरनल स्ट्राइफ. जब इस थर्ड सेंचुरी के बाद ऐसा हुआ कि
جب کوئی بادشاہ مر جاتا تھا تو اس کے سکسیشن پر کہ اب اس کی جگہ کون نیا بادشاہ بنے گا، نیا رول بنے گا، ایک لڑائیوں کا سلسلہ جاری ہوتا تھا. اور اکارڈنگ ٹو ہسٹری ان 747 years in this century, third century, between 47 years 25 rulers were replaced. ہوا کیا کہ ایک بادشاہ بن گیا، وہ مر گیا، اب اس کی سکسیشن پر وہاں لڑائیاں ہوئی، یا وہ بادشاہ جو پچھلا تھا یا وہ مارا گیا، یا اس کو قتل کیا گیا، یا وہ سول وار میں مارا گیا. اور صرف 47 سال میں 25 رولر چینج کیے گئے. اور اس سے آپ امیجن کر سکتے ہیں what would have been the condition of law and order in the state when this type of anarchy was prevalent in the state. تو اس سے آپ خود بھی آپ اندازہ کر سکتے ہیں. یعنی کمزور رولرز. تو اس میں رول تھا وہاں کا فوج کا بھی. جو فوج تھی، چونکہ جو بھی رولر ہوا کرتا تھا اس کو جس کا فوج کے ساتھ فوج جس کو سپورٹ کرے گی، آرمی سپورٹ کرے گی، وہی بادشاہ بن جاتا تھا. تو اس کا مطلب ہے کہ آرمی واز کنگ میکر. ہم کہہ سکتے ہیں کہ آرمی جو تھا وہ ایک کنگ میکر تھا، جس کا وہ سپورٹ کرتے تھے وہی بادشاہ بنتا تھا. اور اس کی وجہ سے ایک بیلنس آف پاور بھی نہیں رہا کہ فوج کسی کو چاہتی تھی رولر بنانا، کسی کو چاہتے گرانا. یہ چیزیں وہاں کنٹینیو ہوئی. اس کے بعد اس انارکی جب لا اینڈ آرڈر نہیں رہا، امن نہیں رہا، نو لا اینڈ آرڈر، نو پیس، دیر واز انارکی ان ہول آف دس رومن امپائر. تو اس کی وجہ سے وہاں پر بزنس پر اثر پڑا، ٹریڈ پر یہ اثر پڑا. تو اس کی وجہ سے وہاں کی جو اکانومی تھی، اکانومی بہت ہی لویسٹ ڈگری پر آ گئی. یہ اسی لا اینڈ آرڈر نہ ہونے کی وجہ سے ہوئی. اچھا، اس کے ذریعے سے ایک اور بات بھی آپ کو یاد رکھنی ہے کہ آرمی کی تنخواہ میں 2/3 فولڈ اس دوران اضافہ ہوا. وہ کیسے ہوا کہ آرمی جس کو سپورٹ کرتی تھی تو وہ اس بنیاد پر سپورٹ کرتی تھی کہ ہماری پے میں اضافہ ہوگا. ایز دے ور کنگ میکرز، اب ان کی چاہت پر ان کو جو تنخواہ تھا، جو ان کا پے تھا، اس کو انکریز کیا جاتا تھا. تو یہ بھی ایک وجہ تھی کہ ان کی جو اکانومی تھی وہ ڈاؤن سے ڈاؤن ہوتی گئی. اس کے علاوہ ایک اور چیز ہوئی، جو پروونشل جو ان کی پروونسز تھی، جب سینٹر میں پاور نہیں رہا، رولرز لگاتار بدلتے رہے، اکانومی ڈاؤن رہی، لا اینڈ آرڈر نہیں رہا، تو جو پروونسز تھی تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے سٹارٹ کیا، انہوں نے ان کے ذریعے سے وائسز ریز ہوئی فار دیئر انڈیپینڈنس. اور اس طرح سے